अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहि लज़ीना इस्तफ़ा वबाद। तमाम किस्म की तारीफ़ें अल्लाह अज़्ज़ा व जल के लिए और दरूद व सलाम हूँ जनाब पैगम्बर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज के इस दर्स में इंशाअल्लाह ताला माद्दतुल अदियान वल फ़िरक़ के हवाले से ख़वारिज पर गुफ्तगू होगी। और आज के इस दर्स में मिन असबाब बुरूज सिमातिल ख़वारिज, इस नाम से हम इंशाअल्लाह आज दर्स सुनेंगे कि वो कौन से असबाब हैं जिनकी वजह से आलमी इस्लाम में लोगों के अंदर ख़वारिज की अलामात ज़ाहिर हुई। क्योंकि इससे पहले जो दुरूस आपने सुने, उन दुरूस में आपने ख़वारिज का तारुफ, उनके फ़िरके, उनके मुख्तलिफ नाम, उनका हजम और इसी तरह उनकी अलामात और उनके नमूदार होने के बुनियादी असबाब, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ जो उन्हें अनबन हुई, जिस वजह से उन्होंने उनके खिलाफ बगावत की, वो असबाब आज के दुरूस में, आज तक के दुरूस में ये चीज़ें आपने अल्हम्दुलिल्लाह सुनी। आज ये ख़वारिज के मौजू पर छठा दर्स है और इस दर्स में हम सुनेंगे कि आलमी दुनिया में, आलमी इस्लाम में ख़वारिज जैसी अलामात लोगों में क्यों ज़ाहिर हो गई। लोगों, क्या वजह है कि लोगों ने ख़वारिज की अलामात अपने अंदर ज़ाहिर होने दी। तो उन असबाब में से हम कुछ अहम असबाब का यहाँ पर इस दरस में जिक्र करेंगे। जाहिर सी बात है कि तमाम किस्म के असबाब से तो हम वाकिफ नहीं होंगे, वो दावा नहीं कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि जाहिर सी बात है कि जो असबाब, जिन असबाब से वाकिफ होंगे, उन सब का इहाता करना एक दरस में मुश्किल है। लिहाजा इस दरस में चंद एक असबाब का जिक्र किया जाएगा। पहला सबब जो है, इराज़ अक्सर मुस्लिमीन अन दीनिहिम अक़ीदतन व शरीअतन व अखलाकन। अक़ीदा, शरीयत और अखलाक के बाब में अक्सर मुसलमानों का अपने दीन से एराज करना। अक्सर मुसलमानों का हाल जब हम देखेंगे तो कुछ लोग अल्लाह के दीन से मुंह फेरे हुए हैं अक़ीदा के बाब में, और उनका अक़ीदा गलत है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि वो शरीयत के बारे में, यानी अहकाम के हवाले से अल्लाह के दीन से मुंह फेरे हुए हैं। मुसलमान हैं माशाअल्लाह, लेकिन मुसलमान ऐसे हैं कि अमल नहीं करते हैं शरीयत पर। और बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जो मुसलमान हैं माशाअल्लाह, लेकिन उनके अखलाक इस्लामी अखलाक नहीं है। तो अकीदा के बाब में, शरीयत के बाब में, अखलाक के बाब में लोगों का अल्लाह के दीन से मुंह फेरना और इसके बरअक्स बिदअतें कसरत से वजूद में आना और फासिद अकायद का वजूद में आना, और फिर इन बिदअतों और फासिद अकायद की उस पादाश में, बिदअतों और फासिद अकायद के नतीजे में फिर फ़िरक़ों में लोगों का बढ़ जाना, मुख्तलिफ अहवा और मुख्तलिफ अफकार और तनाज़ुआत और खुसूमात, इन चीज़ों का ज़ाहिर होना, ये बुनियादी असबाब में से है जिन असबाब की बुनियाद पर लोगों में, मुसलमानों में ख़वारिज जैसी अलामत पैदा हो गई। चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी फरमाया, यख़रुजून अला हीन फ़ुरक़तिन मिनन नास, कि ये ख़वारिज तब निकलेंगे जब लोगों में इख्तिलाफ बढ़ जाएगा, जब लोगों में इंतशार बढ़ जाएगा, फ़िरका परस्ती बढ़ जाएगी, लोग टोलियों में बटेंगे, तो ख़वारिज मौका को गनीमत जान करके उसी ज़माने में नमूदार हो जाएंगे और उस ज़माने में उनकी कसरत हो जाएगी। दूसरा सबब है अल-इराज़ अन नहज सलफ़ सालिह व जहलुहु अव तनक्कुरु लहु। सलफ़ सालिह के रास्ते से मुँह फेरना। बहुत सारे लोग जो मुसलमान हैं, अपने आप को मुसलमान कहते हैं, लेकिन मनहज सलफ़ पर नहीं है। सहाबा किराम, सलफ़ से यहाँ पर सहाबा किराम मुराद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम जिस मनहज पर गामजन थे, उस मनहज पर गामजन नहीं है। बल्कि बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जो इस मनहज सलफ़ से वाकिफ भी नहीं है, या कुछ लोग अगर वाकिफ हैं तो वो उसको जानबूझकर नज़रअंदाज किए हुए हैं।
تو یہ وجہ ہے کہ جب منہج سلف دنیا سے غائب ہوگا تو ظاہر سی بات ہے بدعتیوں کا منہج عروج پر آئے گا، اور اس طرح سے خوارج کی علامات نمودار ہونے میں کوئی دیر نہیں لگے گی۔ تیسری وجہ ہے العلمنۃ الصریحہ فی اکثر بلاد المسلمین، اکثر مسلمانوں کے اکثر شہروں کے اندر بے دینی کا سا ماحول پیدا ہونا، العلمنہ صریحہ، بے دینی کا ماحول پیدا ہونا۔ یعنی جیسے آپ دیکھتے ہیں دنیا میں بہت سارے مسلمان ممالک میں جو مطلب شرعی احکام ہیں ان پر عمل کرنے میں مسلمان بہت حد تک کوتاہی کرتے ہیں۔ اگر آپ پردے کا معاملہ لیں، یا اگر آپ نماز کا معاملہ لیں، اگر آپ روزوں کا معاملہ لیں، تو بہت سارے مسلمان ہیں جو، یا خاص کر مسلمان عورتیں ہیں جو پردہ کے بارے میں کوتاہی کرتی ہیں، بہت سارے مسلمان مرد ہیں جو نماز کے بارے میں کوتاہی کرتے ہیں، عورتیں بھی بہرحال کوتاہی کرتی ہیں، اور اسی طرح ماہ رمضان کے روزے رکھنے کے بارے میں مسلمانوں سے کوتاہی ہوتی ہے۔ تو ایک بے دینی سا جیسا ماحول مسلمانوں میں پایا جاتا ہے۔ تو جب لوگوں میں یہ چیز نمودار ہو جائے تو ظاہر سی بات ہے خوارج کی علامات وہ عام لوگوں میں جو ہے وہ نمودار ہو جائیں گی۔ شیوع الفساد و ظہور الفواحش والمنکرات و حمایتها، دنیا میں فساد برپا ہونا، فاحشات اور منکرات ظاہر ہونا، اور لوگوں کا ان فاحشات اور منکرات کی حمایت کرنا۔ آپ کہیں گے اس سے کیسے خوارج کی علامات لوگوں میں آئیں گی؟ چونکہ خوارج کی علامت یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں، اور وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں شدت کی زبردست قسوت قلبی کا مظاہرہ کرتے ہیں، شدت کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ مثلا اگر وہ دیکھیں کہ کسی انسان سے کبیرہ گناہ صادر ہوا تو خوارج میں سے جس شخص کے اندر خوارج کی علامت ہوگی وہ چاہے گا کہ میں اس کبیرہ گناہ کرنے والے کو قتل ہی کر دوں۔ یعنی اگر خوارج کی علامات جس میں ہوتی ہیں، وہ سمجھتا ہے اگر وہ کسی کو دیکھے کہ اس نے شراب پی لی ہے، یا چوری کی ہے، یا کوئی اور کبیرہ گناہ کیا ہے، تو اس کا دل چاہتا ہے کہ وہ اس چور کو یا اس شرابی کو پکڑ کر قتل ہی کر ڈالے۔ اسے یہ لگتا ہے کہ یہ میں شاید دین کا کام کرتا ہوں، لیکن اسے پتہ نہیں کہ اگر میں نے اس شخص کو پکڑا، اس کو مارا، پیٹا یا قتل کیا، تو یقیناً میرا یہ کام اور میرا یہ گناہ اس کے اس شراب پینے سے بڑھ کر ہے، میری غلطی اس کی اس چوری سے زیادہ بری اور کبھی ہے۔ اسے یہ سمجھ نہیں آتا ہے، وہ دیکھتا ہے منکرات ہیں، لہذا وہ کہتا ہے کہ یہ کون سے مسلمان ہیں، ان کے اندر منکرات ہیں، اور لوگوں کو کفر کا حکم دیتا ہے، تکفیر کرتا ہے۔ تو اسے یہ پتہ نہیں چلتا ہے کہ تکفیر کرنا لوگوں کے اس جو ان میں منکرات ظاہر ہوئے ہیں ان سے بڑھ کر جرم، اور ان سے بڑھ کر ان کے گناہ سے بڑھ کر گناہ ہے۔ لیکن بہرحال اس میں جذبات ہوتے ہیں، چونکہ خوارج کے اندر جیسے کہ آپ نے ان کے خصائل کے بارے میں بھی سنا، خوارج کی صفات کیا ہے، ان میں شدت کا وہ جسے وہ بظاہر غیرت کہتے ہیں، اسلامی غیرت، وہ اپنی انتہا کو پہنچا ہوا ہوگا۔ جو چونکہ دیکھیں اسلام میں غیرت مطلوب ہے، اسلام میں امر بالمعروف نہی عن المنکر مطلوب ہے، لیکن اسلام میں یہ ہے کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، بہترین بات کہی جائے، حکمت سے کہی جائے۔ اسلام نے یہ اجازت نہیں دے رکھی کسی کو کہ وہ امر بالمعروف کے حوالے سے از خود قانون اپنے ہاتھ میں لے لے اور خود لوگوں کو سزائیں سنائے، خود لوگوں پر اسلام کے حدود نافذ کرے۔ یہ اسلام نے کسی عام شخص کو اجازت نہیں دی ہے۔ لیکن خوارج جیسی علامات جس میں ہوتی ہیں، وہ انسان ان چیزوں کو ان اسلامی اصولوں کو بالائے طاق رکھ کر کے وہ اصلاح کے طور پر وہ لوگوں میں جو فساد برپا ہوا ہو اور جو منکرات اور فاحشات ہوں ان کی اصلاح کے طور پر ایسے اقدامات کرتا ہے جہالت کی بنیاد پر، دین سمجھ کر، اسلام سمجھ کر، کہ پھر اس کا وہ گناہ یا اس کا وہ فساد یا اس کی وہ حرکت ان لوگوں کے فعل سے زیادہ کبھی ثابت ہوتی ہے، اس کا شر ان لوگوں کے گناہوں کے شر سے یا ان لوگوں کی حرکتوں کے شر سے زیادہ بڑھ کر ثابت ہوتا ہے۔ تو لہذا لوگوں میں فواحش اور منکرات کا ظاہر ہونا یہ ایک سبب ہے، بالمقابل ریئیکشن میں دوسرے لوگوں میں خوارج کی علامات ظاہر ہونے کا۔
التعلق بالشعارات والمبادئ الحدامہ والافکار المستوردہ، کہتے ہیں خوارج کے علامات ظاہر ہونے کا ایک اور سبب یہ ہے کہ بہت سارے لوگ زرق برق نعروں کے شکار ہوتے ہیں، ایسے نعرے جو پرکشش اور پرفریب ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ ان کے شکار ہوتے ہیں، چونکہ بہت سارے مسلمان بے خبر ہوتے ہیں دین سے، لہذا جب انہیں کہا جاتا ہے کہ چلو اسلامی انقلاب برپا کریں گے تو وہ خوش ہوتے ہیں، نہیں شاید اسلامی انقلاب برپا ہو جائے گا، لیکن انہیں یہ نہیں کہا جاتا ہے کہ اسلامی انقلاب جو ہے اس کے لیے شریعت نے کون سے طریقے سکھائے ہیں، اسلام نے اس کے لیے کیا سکھایا ہے۔ تو وہ بظاہر وہ اسلامی انقلاب لفظ سن کر بہت خوش ہوتے ہیں، حالانکہ انہیں نہیں پتہ ہوتا ہے کہ اسلام میں انقلاب نام کی کوئی چیز اسلام نے نہیں سکھائی ہے، اسلام نے اصلاح سکھائی ہے۔ اہل سنت والجماعت اور منہج سلف سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی جو اصطلاح ہے وہ ہے اصلاح، اور جو اہل بدعت کی اصطلاح ہے وہ ہے انقلاب۔ اسلامی انقلاب نام کی کوئی چیز نہیں ہے، بلکہ اسلام نے لوگوں کو اصلاح سکھائی ہے۔ تو بعض لوگ اس قسم کی جو پرفریب اور جو پرکشش اصطلاحات ہیں اور اس قسم کے جو نعرے ہیں، بعض لوگ ان کے دعو میں آتے ہیں اور ان کے فریب میں آتے ہیں، وہ خوش ہوتے ہیں کہ اسلامی انقلاب برپا ہوگا، تو وہ اس ضمن میں کچھ ایسے کام کر جاتے ہیں جن کی شریعت نے اجازت نہیں دی ہوتی ہے۔ وقوع اکثر المسلمین فی التقصیر فی حق اللہ، بہرحال یہ سبب جو ہے کسی حد تک آیا ہے۔ ترک الامر بالمعروف والنہی عن المنکر او التقصیر فیہ فی اکثر بلاد المسلمین، بہت سارے مسلمانوں کے بہت سارے علاقوں میں ایسا ہوتا ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر لوگ چھوڑ دیتے ہیں، تو اس وجہ سے لوگوں میں خوارج کی علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ یعنی اگر کسی میں خوارج کی علامات ابتدائی طور پر ظاہر ہونی شروع ہو جاتی اور کوئی اس علاقے کا عالم یا کوئی اس علاقے کا بزرگ شخص یا کوئی دیندار شخص اس نوجوان کو سمجھاتا سکھاتا کہ بھائی آپ میں جو یہ حرکت ہے یہ خوارج کے علامات کے ساتھ ملتی جلتی ہے، آپ دیکھیں کہیں آپ میں خوارج کے علامات مت آ گئی ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا یہ فائدہ ہوتا کہ ممکن ہے اس نوجوان کو اللہ تعالیٰ توفیق سے نوازتا، لیکن اکثر لوگ دیکھتے ہیں کہ دوسروں میں خوارج کے علامات آہستہ آہستہ ہیں، لیکن پھر انہیں منع نہیں کرتے ہیں۔ اور اسی طرح خوارج کی علامات ظاہر ہونے کی ایک اور وجہ ہے شیوع الظلم بشتى صورہ و اشکالہ، دنیا میں ظلم کا برپا ہونا، ظلم کا نمودار ہونا، انفرادی طور پر اور اجتماعی سطح پر، اور اسی طرح بعض حکام ہیں جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، اور اسی طرح بعض لوگ ہیں جو آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہیں، تو یہ ظلم وجہ بنتا ہے ریئیکشن میں، جب مظلوم اٹھتا ہے تو ریئیکشن میں وہ کچھ ایسے کام کر جاتا ہے جو ظاہر سی بات ہے کہ خوارج کے منہج کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، اہل سنت کے منہج کے ساتھ تعلق نہیں رکھتے ہیں، لیکن اس آدمی میں یہ انتقامی جذبہ، اس آدمی میں یہ سخت قسم کی حرکت کرنے کا یہ جذبہ اور اس طرح کی حرکت کا جذبہ یہ کہاں سے آیا؟ اس کا سبب ہے ظلم کا واقع ہونا۔ جب کسی پر ظلم واقع ہو جاتا ہے تو وہ مظلوم کبھی کبھی قانون اپنے ہاتھ میں لے کر کے ایسے کام کرتا ہے جن کی اسلام نے اجازت نہیں دی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں کو یہ ظلم سے منع کیا گیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظالم کی بد دعا سے بچو، مظلوم کی بد دعا سے بچو، فرمایا مظلوم کی بد دعا سے بچو۔ اور اس سے بعض علماء نے مسئلہ اخذ کیا ہے کہ اگر مظلوم کافر بھی ہو پھر بھی اس کی بد دعا سے بچنا چاہے، اور اسلام نے ظلم سے قطعی طور پر منع کیا، اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ظلم سے منع کرتے ہوئے فرمایا الظلم ظلمات یوم القیامہ، ظلم قیامت کے دن اندھیریوں میں تبدیل ہوگا۔ اور حدیث قدسی میں ہے یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلتہ بینکم محرما، اے میرے بندو میں نے یہ حرام کیا ہے کہ میں آپ میں سے کسی پر ظلم کروں، اور میں نے یہ بھی حرام کر رکھا ہے کہ آپ ایک دوسرے پر ظلم کریں، فلا تظالموا، لہذا ایک دوسرے پر ظلم مت کرو، بلکہ اسلامی شریعت نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ عدل اور انصاف کرنے کا جو ہے حکم دیا ہے اور اسی کی تلقین کی ہے۔ لہذا یہ کچھ وجوہات ہیں جن سے بصورت عامہ لوگوں میں اس کی خوارج کی علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ اور اسی طرح جو اور بھی مثلا غزو فکری ہے، غزو اعلامی ہے، غزو اقتصادی ہے،
تو اس قسم کی چیزیں، یہ جو غزوات ہیں، یہ مسلمانوں میں بعض مسلمان ثقافتوں اور سماجوں میں یہ چیز خوارج جیسی علامات پیدا ہونے کے اسباب بن چکے ہیں۔ اور اسی طرح نیک لوگوں کو تنگ کرنا، اسی طرح صالحین کو تنگ کرنا، جو لوگ سنت پر عمل کرتے ہوں انہیں تنگ کرنا، علماء کو تنگ کرنا، امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنے والوں کو ان کے ساتھ شدت کرنا، ان کو تنگ کرنا۔ جب انہیں تنگ کیا جائے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ ری ایکشن میں اہل فسق، اہل فجور اور نافرمانیاں انجام دینے والے گناہ گاروں ان کو کافر قرار دیتے ہیں، اور اصل میں وہ ری ایکشن کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے یہ خوارج کی علامات میں سے ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اور اسی طرح خوارج کی علامات لوگوں میں جو نمودار ہوتی ہے، اس کے بنیادی اسباب میں سے ایک یہ ہے الجہل بالعلم الشرعی وقلۃ الفقہ فی الدین، شرعی علم سے بے خبر رہنا اور دین سمجھنے میں کوتاہی کرنا، دین سمجھنے میں کمزوری اختیار کرنا، دین نہ سمجھنا۔ چونکہ اکثر ہمیں دیکھا جاتا ہے دنیا میں اکثر وہی لوگ خوارج کی ان خصلتوں سے فوراً متاثر ہوتے ہیں، اور اکثر وہی لوگ خوارج کے جال میں فوراً پھنس جاتے ہیں جو لوگ خود شرعی علم سے ناواقف ہوتے ہیں۔ جن لوگوں کو خود شرعی علم کی جو ہے واقفیت نہیں ہوتی ہے، تو جب وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی اچھا انسان ہے، بظاہر اس میں احتیاط ہے، باقی چیزیں، وہ علامات جو خوارج کی بیان کی گئی ہیں، تو یہ لوگ فوراً ان سے متاثر ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح خوارج کی علامات میں سے ہے جو اس وقت دنیا میں مناہج دعویٰ ہیں، مناہج دعویٰ، تو ان مناہج دعویٰ میں کہیں نہ کہیں خلل ہے۔ تو اکثر ہم دیکھتے ہیں مناہج دعویٰ میں مثلا ہم جو خطباء ہیں، خطیب ہیں، یا اسی طرح جو مثلا مدرسین ہیں، کہیں نہ کہیں ان کی تربیت میں یا ان کے ان دعوتی پروگراموں میں کہیں نہ کہیں پر خلل ہے، جس وجہ سے صحیح عقیدہ سمجھانے کے بجائے، جس وجہ سے صحیح تربیت کرنے کے بجائے، اہل سنت و جماعت کا منہج سمجھانے کے بجائے، سلفی منہج سمجھانے کے بجائے، اور لوگوں کو منہج سلف کی طرف دعوت دینے کے بجائے، ان میں وہ ایک قسم کی، جیسے ہم کہیں گے کہ خوارج کی صفت ان میں وہ راسخ کی جاتی ہے، اور انہیں شدت پسند بنایا جاتا ہے، اور اس طرح سے وہ شدت اختیار کرتے ہیں اور اپنے مخالف کی بات سننے کے لیے بالکل تیار نہیں ہوتے ہیں، اور اس طرح سے آہستہ آہستہ خوارج کا جو منہج ہے یا ان کی جو علامات ہیں وہ نمودار ہو جاتی ہیں۔ اور اسی طرح جو دائی اور مدعوین، ان دونوں میں صبر کی کمی اور حکمت کی کمزوری، صبر کی کمی اور حکمت کی کمزوری۔ آپ دیکھیں کہ نوجوانوں میں ویسے بھی صبر کی کمی ہوتی ہے، یہ ایک ایسا مرحلہ ہے زندگی کا جس میں صبر کی کمی ہوتی ہے، لیکن اگر اس صبر کی کمی کے ساتھ یہ چیز بھی جوڑی جائے کہ حکمت کم ہوتی ہے، تو یہ دونوں چیزیں مل کر کے ایک انسان کو احکام اور مواقف کے بارے میں غلو کرنے پر تیار کرتی ہیں۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خوارج کی علامت بتائی تو فرمایا حدثاء الاسنان صفہاء الاحلام، فرمایا وہ کم عمر ہوں گے، ابھی ان کی عقل پختہ نہیں ہوئی ہوگی، کیونکہ یہ کم عمر اور جن کی ابھی عقل پختہ نہ ہوئی ہو، یہ فوراً احکام وغیرہ کے بارے میں غلو اختیار کرتے ہیں، اور اس غلو کی وجہ سے پھر لوگوں کے بارے میں احکام صادر کرتے ہیں، اور اس طرح سے ان میں خوارج کی صفات نمودار ہو جاتی ہیں، حالانکہ انہیں خود بھی اس چیز کا اتنا زیادہ احساس نہیں ہوتا۔ اور اسی طرح جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدثاء الاسنان صفہاء الاحلام، اس سے یہ چیز بھی ثابت ہوتی ہے کہ بعض نوجوانوں میں علماء سے دوری پیدا ہوتی ہے، جب انہیں خود شرعی علم نہیں ہوتا ہے، اور جب انہیں صبر کی کمی ہوتی ہے، اور جن لوگوں کا وہ سنتے ہیں ان کی دعوت میں کہیں نہ کہیں خلل ہوتا ہے، تو اس سب کے ساتھ ایک اور چیز جوڑیے کہ علماء حق سے یہ لوگ دور ہوتے ہیں، اور اس طرح سے جب علماء حق سے یہ لوگ دور ہو جاتے ہیں، آہستہ آہستہ جب علماء حق کے ساتھ یہ لوگ دوری اختیار کرتے ہیں، تو ان میں تعالم اور غرور آتا ہے۔
ताआलुम से मुराद ये है कि वो समझते हैं कि हम बहुत कुछ जानते हैं, हमें अब सीखने की जरूरत नहीं है। दो चार किताबें पढ़ी होती हैं या दो चार लफ्ज लिखने की सलाहियत होती है, सलाहियत आ जाती है तो फौरन ताआलुम के शिकार होते हैं, गुरूर के शिकार होते हैं, घमंड के शिकार होते हैं। और इस तरह से जब उनमें ये ताआलुम और गुरूर आता है तो फिर वो लोग समझते हैं कि नहीं, हम हक पर हैं, अब हमें किसी के सिखाने की जरूरत नहीं है, अब हम इल्म वाले हैं, अब हमें किसी के पास इल्म हासिल करने की जरूरत नहीं है। हालांकि वो शरई इल्म के बुनियादी कवायद और बुनियादी असबाक से बेखबर होते हैं, लेकिन इस सब के बावजूद उनमें गुरूर आता है और अपने उस गुरूर की वजह से उलमा के साथ टक्कर कायम करते हैं और इस तरह से उलमा से दूर रह करके खुद भी हलाक होते हैं और जो लोग उनसे पूछते हैं, जिन्हें वो लोग फतवा देते हैं, जवाब देते हैं, उनको भी हलाक कर देते हैं। तो इस तरह से ताआलुम और गुरूर इन लोगों में पैदा होता है। खवारिज की अलामत जाहिर होने के असबाब में से एक और सबब है तशद्दुद करना, दीन के मसाइल में, दीन के मामलात में शिद्दत इख्तियार करना और गुलू इख्तियार करना और एतदाल का रास्ता वो तरक करना। चूँकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना हाज़ा दीन युसरुन वला युशाद्दिद दीन अहदुन इल्ला गलबहु। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन के बारे में फरमाया ये दीन आसान है, इसमें शिद्दत की कोई गुंजाइश नहीं। जो भी शख्स इस दीन को शदीद बनाने की कोशिश करेगा तो ये दीन उस पर गालिब आएगा। और चूंकि ये शिद्दत, दीन के मसाइल में शिद्दत और गुलू ये अक्सर उसी वक्त इंसान के अंदर पैदा होती है जब इंसान को दीन का फहम ना हो, जब इंसान को दीन का इल्म कम हो, दीन का फहम कम हो। तो ये दो चीजें जब जमा हो जाती हैं, एक तरफ से गुलू और शिद्दत और दूसरी तरफ से दीन का जो इल्म है उसका ना होना, यानी दीनी इल्म की कमजोरी, शरई इल्म की कमी, तो ये दोनों चीजें मिल करके इंसान के अंदर खवारिज की सिफात, खवारिज की खसलतें पैदा करने का जो है बुनियादी सबब और अहम सबब बन जाती है। और अक्सर वो लोग जो जिनके अंदर खवारिज के खसाइल होती हैं, आप उनमें ये दो चीजें देखेंगे, एक ये कि वो गुलू के शिकार है, तशद्दुद के शिकार है, शिद्दत की सख्ती के शिकार है, और दूसरी चीज ये कि उन्हें इल्म की भी कमजोरी है। और इसी तरह एक और सबब जो है वो है शिद्दत की जो है वो जज्बात की शिद्दत, बहुत ज्यादा जज्बात। और बाज औकात आप देखेंगे कुछ लोग जो बात बात पर जज्बाती हो जाते हैं, अक्सर ऐसे लोगों को खवारिज की खसलतें लाहक होने का खदशा रहता है। अक्सर ऐसे लोगों में खवारिज की सिफात आने का, खवारिज की सिफात जाहिर होने का खतरा रहता है, खदशा रहता है, जो बात बात पर जज्बाती हो जाते हैं, जो बात बात पर गुस्सा करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार फरमाया गुस्सा ना करो। उस शख्स ने जब वसीयत की दरखास्त की थी, औसनी या रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे वसीयत कीजिए, मुझे नसीहत कीजिए, फरमाया ला तग़ज़ब, गुस्सा ना करो, गुस्सा ना करो। तो बात बात पर गुस्सा होने वाला शख्स, बात बात पर जज्बाती होने वाला शख्स, जमीन आसमान अपने सर पर उठाने वाला शख्स, ऐसे शख्स के बारे में अक्सर खदशा लाहक रहता है कि कहीं इसके अंदर खवारिज के खसाइल में से कोई खसलत पैदा ना हो। खास तौर पर जब ऐसे जज्बाती शख्स के अंदर इल्म की कमजोरी हो, शरई इल्म की कमी हो, तो कोई भी इसे इस्तेमाल कर सकता है, कोई भी इसे कह सकता है कि चलो हम दीन का काम करेंगे, और दीन के नाम पर वो इससे कत्ल गारत भी करा सकता है, दीन के नाम पर वो इससे कोई फसाद भी बर्पा करा सकता है, दीन के नाम पर वो इसे किसी दूसरे मुसलमान के साथ जाती भी करा सकता है, दीन के नाम पर। क्योंकि इस शख्स के अंदर जो है अच्छे जज्बात होते हैं, ये बजाय खुद बहुत नेक इंसान होता है, लेकिन ये जज्बात और शरई इल्म की कमी जब आपस में मिल जाते हैं तो अल्लाह ताला रहम फरमाए खवारिज की सिफात नमूदार होती हैं। वरना अगर एक इंसान के अंदर इल्म हो, हिकमत हो, बसीरत हो, फिर दीन के मामलात का जो है सही फहम हो, तो अल्लाह की नाफरमानी को देखकर जज्बा में आना ये अच्छी बात है।
अल्लाह की नाफरमानी को देखकर गैरत में आना ये बहुत अच्छी बात है। इंसान को जब भी इंसान देखे कि अल्लाह की नाफरमानी हो रही है तो गैरत आनी चाहिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है, बल्कि ये गैरत महमूद है, यानी काबिल तारीफ है। इंसान ऐसा नहीं होना चाहिए, मुसलमान ऐसा नहीं होना चाहिए वो देखे कि अल्लाह की नाफरमानी हो रही है और वो सो रहा है, वो देखे कि अल्लाह की नाफरमानी हो रही है और उसे मतलब कोई परवाह भी नहीं होगी। नहीं, अगर वो देखे कि अल्लाह की नाफरमानी हो रही है तो उसे हुक्म है, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही फइन लम यस्तति फबिलिसानिही फइन लम यस्तति फबिक़ल्बिही। अगर हो सके तो वो अपने हाथ से रोके, अगर वो मुमकिन ना हो तो अपनी जुबान से नसीहत करे, नाफरमानी को देख करके अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर करे, लेकिन हिकमत से, फिक्र से, बसीरत से, हाल अहवाल की मुराअत करके और शरीयत के इस बुनियादी कायदा को मद्देनजर रखते हुए कि मुझे पहले जो नुकसान है, नुकसान को टालना नफा हासिल करने पर मुकद्दम है। कहीं ऐसा ना हो कि वो इलाज करने जाए लेकिन जुकाम का इलाज करते करते वो कोढ़ की बीमारी वजूद में लाए। जैसे अरबी में ये मुहावरा है, तब्बबा जुकामन फ़अहदसा जुजामन। एक आदमी के बारे में मकोला है, अरबी में मुहावरा है, कहते हैं उसने नज़ला, जुकाम, खांसी वगैरह इसका इलाज करना चाहा था, लेकिन इलाज ऐसे किया कि बीमार में कोढ़ की बीमारी पैदा हुई। आज के इस जमाने में, आज की ताबीर में हम कहेंगे कि वो जुकाम का इलाज करने गया लेकिन कैंसर वजूद में लाकर वापस आया। कहीं ऐसा न हो कि इस्लाह करने वाला, अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर करने वाला जुकाम का इलाज कर रहा हो और वो जुकाम का इलाज करते करते कैंसर वजूद में लाए, कहीं ऐसा ना हो। लिहाजा एक इंसान को जब हिकमत हो, बसीरत हो, हाल अहवाल जानता हो, अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर के उसूल और शरई ज़वाबित जानता हो और शिद्दत और गुलू से दूर हो, उसमें वसतियत और दरमियाना रवि हो, तो ऐसी सूरत में अगर वो अल्लाह की नाफरमानी देख कर जज्बात में आता है तो उसके जज्बात बहुत अच्छी चीज़ है, काबिल तारीफ है, उसमें खवारिज की अलामत नहीं है। लेकिन अगर उसके पास शरई इल्म ना हो और वो बुराई को देखकर उस बुराई करने वाले इंसान का कला कमा ही करना चाहता हो तो समझना चाहिए कि उसके अंदर खवारिज की सिफात है, क्योंकि बुराई रोकने का अपना एक तरीका है, इसके अपने ज़वाबित हैं, इसके अपने उसूल हैं, शरीयत ने दिए हैं। अगर किसी शख्स ने बुराई की है तो दूसरा शख्स इस कदर जज्बात में ना आए कि वो कहे कि मैं इस बुराई करने वाले को ख़त्म ही कर डालूं। तो अगर इसने कोई इस किस्म की हरकत की तो इसकी बुराई, जो ये इस्लाह करने उठा था, इसकी बुराई उस पहले वाले गुनाहगार की बुराई से जाहिर सी बात है ज्यादा सख्त और ज्यादा शदीद है। आजकल के दौर में मीडिया बहुत बड़ा जरिया और सबब है खवारिज जैसी अलामात वजूद में आने का, क्योंकि मीडिया के जरिए से गुमराही और बिदात और बेदीनी की चीज़ें बहुत ज़्यादा फैलाई जाती हैं, उनकी वाहवाह हो रही है, और जो रज़ाइल और बदअखलाकियाँ हैं, जो बेदीनी है, उसकी वाहवाह हो रही है। और इसके बरअक्स दीनदारों और अहले दीन जो है, दीनदारों और दीन पर अमल करने वाले लोगों के खिलाफ मीडिया इस्तेमाल किया जाता है। और इस तरह जो लोग अच्छे अखलाक फैलाना चाहते हैं उनके खिलाफ मीडिया इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरह से एक गज़ु सकाफी होता है, इंटेलेक्चुअल वार होता है। उस इंटेलेक्चुअल वार की बुनियाद पर बहुत सारे जवानों में ऐसी खसलतें वजूद में आती हैं जो खवारिज की खसलतें होती हैं। तो इस एतबार से मुसलमान को चाहिए कि वो मीडिया के शर से अपने आप को बचाए, अपने बच्चों को बचाए और अपने समाज को बचाए। लेकिन मीडिया के जरिए से बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी इंसान तक पहुंचती हैं। तो इस सूरत में जब जहां पर अच्छाई भी हो और जहां पर किसी किस्म की बुराई भी हो, तो इस सूरत में मीडिया का इस्तेमाल करने वाले मुसलमान के लिए मुनासिब और ज़रूरी है कि उसके पास शरई इल्म हो, उसके पास नरमी और बुर्दबारी हो, उसके पास सब्र हो, उसके पास हिकमत हो और उसका रासिखीन उलमा के साथ राबिता हो।
अहले सुन्नत व जमाअत उलमा के साथ राब्ते में हो और उलमाए हक से हर उस मसले के बारे में पूछता रहता हो जिसके बारे में उसे इश्काल हो जाए। कहीं ऐसा न हो कि उलमा के साथ दूरी की वजह से और उलमा के साथ दूरी बनाए रखने की वजह से वो खवारिज की सिफात का शिकार भी होगा और उसे खुद ये मालूम ही ना होगा। तो आखिर पर मैं ये कहकर अपने इस दरस को इख्तिताम तक पहुंचाता हूँ कि आलम इस्लाम में खैर गालिब है, आलम इस्लाम में इस्तिकामत गालिब है। आलम इस्लाम में अक्सर मुसलमान वो हैं जो हक पर हैं, अक्सर मुसलमान वो हैं जो खैर पर हैं, अक्सर नौजवान वो हैं जो इस्तिकामत पर हैं, जो अल्लाह के दीन को कायम रखे हुए हैं। लेकिन कहीं कहीं बाज़ औक़ात कुछ चिंगारियाँ देखी जाती हैं और कहा जाता है कि बहुत बड़े बड़े आग जो है वो चिंगारियों से ही लग जाते हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि इन चिंगारियों से बचें। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कहने और सुनने के बाद अमल करने की तौफीक से नवाजे। अल्लाह हमें बातिल अफकार से महफूज रखे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।